کے बाद यके बात दीगरे हमारे आने वाले मेहमानाने किराम, एक बार फिर आपको बता दूं कि आपने जिन उलमाए किराम के नाम का ऐलान सुना है या आपने कहीं पढ़ा है या किसी हवाले से आप तक उनके नाम के बारे में आपको खबर मिली है, वो सारे के सारे लोग इस वक्त हमारे दरमियान मौजूद हैं। यके बाद दीगरे हमारे सामने वो तशरीफ लाएंगे। वो तमाम लोग जिनको अहले खाना ने बुलाया है, उलमा का जो एक बड़ा काफिला और बड़ी खेप उन्होंने जो आपके की इस बस्ती में आज लाकर खड़ा किया है, वो सारे लोग स्टेज पर बहुत जल्द तशरीफ लाने वाले हैं। इसलिए आपसे फिर एक बार गुजारिश है कि आप हजरात, मेरी आवाज अगर पहुंच रही है तो आप हजरात अंदर तशरीफ ले आइए। गुलाब, खाब, दवा, जहर, जाम क्या क्या है। राहत इंदौरी ने कभी कहा था कि गुलाब, खाब, दवा, जहर, जाम क्या क्या है। मैं आ गया हूं, बता इंतजाम क्या क्या है। कोई बताएगा? गुलाब, खाब, दवा, जहर, जाम क्या क्या है। मैं आ गया हूं, बता इंतजाम क्या क्या है। फकीर, शाह, कलंदर, इमाम क्या क्या है। तुझे पता नहीं तेरा गुलाम क्या क्या है। ये रजाकार हजरात, ये जो गहमा गहमी का माहौल आपने रास्ते में बनाया हुआ है, आपसे गुजारिश है कि आप हजरात अंदर तशरीफ ले आइए। जिन उलमा को आपने इकट्ठा किया है, जिन उलमा को आपने अपनी बस्ती में आज बुलाया है, यकीन मानिए पूरे दावे के साथ कहता हूं कि इन उलमा की तारीख लेने के लिए हमें महीनों इंतजार करना पड़ता है। लेकिन बड़े खुश नसीब है नजरा मोहम्मदा वाले, बहुत खुश नसीब है आप लोग कि आपकी एक आवाज पर, आपकी मोहब्बतों की उस सदा पर इन उलमा ने लब्बैक कहा है। ये पूरी मोहब्बतों की एक लाइब्रेरी जो हमारे स्टेज पर बहुत जल्द तशरीफ लाने वाली है। आप उन्हें देखेंगे भी, उनका मुताला भी करेंगे, उन्हें सुनेंगे भी, समझेंगे भी, और इस यकीन और दुआ के साथ हम यहाँ से उठेंगे कि अल्लाह जो बातें इस मजलिस में हमें बताई जा रही हैं, उन बातों पर कहने वाले को भी अमल की तौफीक अता फरमा और हम तमाम सुनने वाले को भी उस पर अमल की तौफीक अता फरमा। नए सफर का नया इंतजाम कह देंगे। पूरे मजमे में से कोई शख्स अगर उस तक मेरी बात पहुंच रही हो तो हाथ उठा करके एक बार वहां से मुझे ये इशारा कर दे कि मेरी आवाज पहुंच रही है। मैं समझूंगा कि मेरी आवाज आप तक पहुंच रही है। नए सफर का नया इंतजाम कह देंगे। हवा को धूप, चरागों को शाम कह देंगे। जो हजरात इधर उधर खड़े हैं और रास्ते में भीड़ लगाए खड़े हैं, उन्हीं के लिए मैं ये कह रहा हूं कि नए सफर का नया इंतजाम कह देंगे। हवा को धूप, चरागों को शाम कह देंगे। किसी से हाथ भी छुपकर मिलाइए, वरना इसे भी मौलवी साहब आराम कह देंगे। चले आइए भाई, अंदर तशरीफ ले आइए। बहुत जल्द प्रोग्राम शुरू हुआ चाहता है। आपसे फिर एक बार हमारी गुजारिश है, आप हजरात तशरीफ ले आइए। आज का ये जलसा इस्लाह मुआशरा कॉन्फ्रेंस जो एक शादी की तकरीब के बाद मुनक़िद हो रहा है, आज के इस जलसे की सरपरस्ती, आज के इस जलसे के हम सब के रूह रवा पीर तरीक़त हजरत मौलाना महमूदुल हसन साहब नक्शबंदी गरौलवी दामत बरकातुहुम आज के इस जलसे की सरपरस्ती फरमा रहे हैं और हमारे इस कारवां के रूह रवा भी हैं। न मौजों का हमें खतरा, न तूफानों का अंदेशा, न मौजों का हमें खतरा, न तूफानों का अंदेशा कि जिस कश्ती में हम बैठे हैं इसके नाखुदा वो है। आप हजरात बहुत खुश नसीब हैं कि हजरत वाला जैसी शख्सियत हमारी एक आवाज पर लब्बैक कहते हुए हमारे दरमियान तशरीफ ले आई है। बहुत पीर तरीक़त हैं, बहुत अल्लाह वाले हैं। अल्लाह वालों से हमारा मिलना, हमारा जुलना जो हमारे ईमान को जला बख्शता है, जो हमारे रूह में ताजगी पैदा करता है, जो हमारे ईमान को तक़वियत देता है। आज हम उन उलमा का दीदार करेंगे और फिर उन उलमा के बयानात को भी समाअत करेंगे। इसीलिए मैं एक बार फिर आपसे गुजारिश कर रहा हूँ, मैं बहुत ज़्यादा वक्त आपका न लेते हुए सीधे सीधे प्रोग्राम को शुरू करूँगा, लेकिन कबल इसके के प्रोग्राम शुरू करूँ मैं आपसे फिर एक बार गुजारिश करता हूँ, जो लोग रास्ते में खड़े हैं
وہ ہمارے ابھی بھی جو ہماری کرسیاں خالی ہیں ان کرسیوں پر چلے آئے. دوریوں سے محبتوں میں کمی آتی ہے, دوریوں سے محبتوں میں کمی آتی ہے, قریب آ کے بیٹھو تو کوئی بات بنے. چلے آئیے, وقت جب قول کے بندوں سے عمل مانگے ہے, کوئی دبکے ہے کہیں, کوئی کہیں بھاگے ہے. کلیم عاجز نے کہا تھا کہ وقت جب قول کے بندوں سے عمل مانگے ہے, کوئی دبکے ہے کہیں, کوئی کہیں بھاگے ہے. چین کی راہ نہ پیچھے نہ تیرے آگے ہے, بیٹھ جا عشق کے سائے میں کہاں بھاگے. آ جائیں بھائی, یہ پیڑ کے نیچے بیٹھنے والے لوگ جو شبنم میں بیٹھے ہوئے ہیں, ان سے بھی میری گزارش ہے, بار بار گزارش کر رہا ہوں, آپ کا مہمان ہوں, آپ کے لیے دعا کر سکتا ہوں, تو جانیے اس بات کو کہ آپ کے لیے بد دعا بھی کر سکتا ہوں, اور مسافر کی اور مہمان کی بد دعا بہت جلد قبول ہوتی ہے. اس لیے آپ حضرات سے مزاحن یہ باتیں میں نے کہی ہے, آپ حضرات سے گزارش ہے اندر تشریف لے آئیے. آ جائیے بھائی, شبنم میں بیٹھے ہیں آپ حضرات. اہل جلسہ نے, جلسہ والوں نے آپ کے لیے یہ خوبصورت پنڈال لگایا ہے, اس کے نیچے یہ شاندار کرسیاں لگائی ہیں, جن کرسیوں کے لیے پورا ہندوستان مر رہا ہے, جن کرسیوں کے لیے ہمارا بھائی مر رہا ہے. ہم اپنے بھائی کا خون کر رہے ہیں, ہم اپنے بھائی کی زمین ہڑپ رہے ہیں جن کرسیوں کے لیے. اس کرسیوں کو چھوڑ کر ہم باہر بیٹھے ہیں. آ جائیں بھائی, اندر آ جائیں. اصلاح معاشرہ کانفرنس کا یہ اسٹیج آپ کو بار بار آواز دے رہا ہے, آپ حضرات اندر تشریف لے آئیے. ملے منزل دشوار میں پختہ ارادہ چاہیے, منزل دشوار میں پختہ ارادہ چاہیے. حسن یوسف کے لیے عشق زلیخا چاہیے, اور ہم تو سورج کو تھکا دیں حوصلوں کی دوڑ میں, ہم تو سورج کو تھکا دیں حوصلوں کی دوڑ میں, اور ہوں گے وہ جنہیں رستے میں سایہ چاہیے, اور پاکے دنیا کے خزانے بھی ہوس مٹتی نہیں, وہ سمندر ہو کے بھی کہتا ہے دریا چاہیے. محترم حضرات, آج کے اس جلسے سے یکے بعد دیگرے جو حضرات اسٹیج پر موجود ہیں اور جو حضرات قیامگاہ میں آرام کر رہے ہیں, وہ ان سب کا ہم دیدار کریں گے, ان سب کے بیانات کو ہم سماعت کریں گے. آپ کی خوبصورت سماعتیں اگر میرا ساتھ دیتی رہی تو انشاءاللہ پروگرام پوری کامیابی کے ساتھ اختتام پذیر ہوگا. میں جلسہ شروع کرنے سے پہلے آپ کو ایک بات بتا دوں کہ آپ نے بڑے علماء کو اکٹھا کیا ہے, بڑے اللہ والے آپ کے درمیان آئے ہیں, بڑے بڑے ادارے کے مدرس آپ کے گاؤں میں موجود ہیں, بڑے بڑے فقیہ آپ کے گاؤں میں موجود ہیں, لیکن آج کے اس جلسے میں آپ کی موجودگی, آپ کی یہ موجودگی اگر شروع سے اخیر تک اسی طرح رہی تو میں یقین کے ساتھ کہتا ہوں کہ میں اس جلسے کو پوری کامیابی کے ساتھ انشاءاللہ اختتام تک پہنچاؤں گا. اس لیے کہ اس جلسے کے کامیابی کی سب سے پہلی اور اہم کڑی آپ ہیں. آپ اگر چاہیں گے تو آپ کے گاؤں میں ہونے والا یہ جلسہ کامیاب ہو جائے گا, اگر آپ چاہیں گے تو یہ جلسہ ناکام ہو جائے گا. اس لیے کہ سامعین کی موجودگی جلسے کے کامیابی کی ضمانت ہے. اس لیے میں بار بار آپ سے گزارش کر رہا ہوں, اور ابھی بھی ان نوجوان دوستوں سے گزارش کر رہا ہوں جو میرے سامنے راستے میں کھڑے ہیں, سڑکوں پہ کھڑے ہیں, ان سے گزارش کر رہا ہوں کہ آپ حضرات اندر تشریف لے آئیے. آپ حضرات جو کرسیاں خالی ہیں ان کرسیوں پر آ جائیے, پروگرام بہت جلد شروع ہوا چاہتا ہے. آج کے میں بتاتا چلوں آپ کو کہ آج کے اس جلسے سے حضرت مولانا مفتی اقبال صاحب دامت برکاتہم جامع العلوم مظفر پور سے تشریف لائے ہیں, وہ آج کے اس جلسے سے خطاب کریں گے. وہیں آج کے اس جلسے سے حضرت مولانا اشتیاق صاحب دامت برکاتہم مداری پور کی سرزمین سے ہمارے درمیان موجود ہیں, وہ بھی آج کے اس جلسے سے خطاب کریں گے. اسی کے ساتھ ساتھ ہم سب کے شہید, ہم سب کے جانے پہچانے مقرر حضرت مولانا مفتی اسلم صاحب چترویدی مدھوبنی, وہ بھی موجود ہیں. انشاءاللہ بہت جلد اسٹیج پر ہوں گے, ان کے بھی بیانات ہمیں سننے ہیں. اسی طریقے سے حضرت مولانا مفتی روح اللہ صاحب دامت برکاتہم, ہمیں ان کے بیان بھی سماعت کرنے ہیں. حضرت مولانا قدرت اللہ رحمانی صاحب دامت برکاتہم, ان کا بھی افتتاحی خطاب ہونا ہے. وہیں حضرت مولانا محمود الحسن صاحب نقشبندی گرولوی دامت برکاتہم, ان کا بھی خطاب ہونا ہے, اور انہی کی دعا پر مجلس کا اختتام بھی ہونا ہے.
इसके साथ साथ हजरत मौलाना अनवारुल्लाह फलक कासमी दामत बरकातुहुम बहुत जल्द हमारी इस बस्ती में तशरीफ लाने वाले हैं और बहुत जल्द हमारे स्टेज पर होंगे। वो भी आज की इस मजलिस से खिताब करेंगे। उसके बाद आज की इस मजलिस से हम सबके बहुत ही जाने पहचाने, हम सबके चहीते, हर दिल